बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हुलाइबा शेख। चलते अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। बुल्ले शाह अदबी संघ रजिस्टर कसूर के सदर डॉक्टर रियाज अंजम ने कहा कि सरवर कुनैन की मत ख्वानी रब्बे कायनात की सुन्नत है। बारगाह रिसालत के पहले नात ख्वां हज़रत हसन बिन साबित की खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़्ज़त अफ़ज़ा फरमाई। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने गुज़श्ता रोज़ 12 रबीउल अव्वल के मौके पर मुनक्किदा नातिया शायरों से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि अदबी तकरीबात का इनकात वक़्त की अहम ज़रूरत है। इस सिलसिले में बुल्ले शाह अदबी संगत अपने जिम्मेदारी निभा रही हैं और गुज़श्ता सालों से इसी तरह इस मुबारक मौके पर सरकार दो आलम की मदसराही से अवाम को दिलों को गरमा रहे हैं। नाते शायरा में मुकामी शायरा कराम अब्दुल रज़ाक मोहसन, राना खुर्शीद अहमद, सलीम आफ्ताब सलीम, डॉक्टर अरशद शाहिद, अशरफ खान, शाजी मियां मोहम्मद जमील, फ़कीर कामिल, हाफिज़ अली अहमद, जुल्फ़िकार नाज़िर के अलावा इंडिया में नात को शायर तलक राज पारिस ने भी इस ऑनलाइन नाते कलाम पेश किया। कबल अज़ तकरीब के मुंतज़िम जुल्फ़िकार अहमद नाज़िर ने खिताब करते हुए कहा कि मौजूदा दौर में अदबी तकरीबात का इनकात वक़्त की अहम ज़रूरत है। इस सिलसिले में हम पर हर तरफ से हाजिर हैं। इख्तिताम दुरूद इस्लाम पर हुआ, जबकि नमाज जुम्मे के बाद बुल्ले शाह अदबी संगत शोबा ख़वातीन के ज़रिए तमाम महफ़िल नात मुनक्किद हुई, जिसमें ख़वातीन नात ख्वानों ने बारगाह रिसालत में अक़ीदत के फूल पेश किए। अब्दुल्ला की रिपोर्ट के मुताबिक रुझान पुलिस थाना बंगला अच्छा और सोनमियानी का कच्चा के इलाकों में मुश्तरका ग्रैंड सर्च ऑपरेशन में जिला पुलिस और अलर्ट पुलिस फोर्स के बख्तर बंद गाड़ियों ने शिरकत की। सर्च ऑपरेशन खुफिया इत्तलात पर जायम पेशा नासिर के ठिकानों पर किया गया। ऑपरेशन में 5 मुलजिमान असला समेत गिरफ्तार। सर्च ऑपरेशन के नतीजे में गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जे से कलाशनकोफ, बंदूक, 12 बोर और पिस्टल बरामद की गई। पुलिस की जानिब से गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ मजीद कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। रुझान और बंगला अच्छा के इलाकों में पुलिस के रट कायम हो चुकी है। DPO दोस्त मोहम्मद का कहना था कि अंदरून कच्चा और इससे महलका इलाकों में पुलिस की 15 पैकेट्स कायम, 600 से ज़ायद मुलजिमान तैनात। कच्चा में जायम पेशा नासिर की सरकूबी के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। खबर शामिल करते हैं हाजी समीर कंबो मंडी अहमदाबाद के नवाई इलाका मोहम्मद नगर लादू का उफ हयात वाला के नौजवान तनवीर अहमद को 3 माह से अगवा किया गया, जो कि अब तक बाजियाब न हो सका। वाकिन का कहना है कि 3 माह हो गए हैं FIR को हुए, लेकिन अभी तक पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। साइला का कहना है कि तनवीर अहमद उम्र 21 साल मेरा हकीकी बेटा है, जो कि वर्कशॉप की दुकान करता था। 3 माह पहले मेरा बेटा तनवीर अहमद घर से निकल कर अपनी वर्कशॉप पर जा रहा था कि रास्ते में मुलजिमान बिला माँ 2 कस नामालूम हाई आतिश असला के साथ मुजरिमाना नियत के तहत बासवारी कैरी डब्बा सड़क पर खड़े थे। जो ही मेरा बेटा मुलजिमान के करीब पहुंचा तो मुलजिमान ने असला के बलबूते पर मेरे बेटे को काबू कर लिया और फिर तनवीर को असला के जोर पर कैरी डब्बे में डालकर मुंजानिब बसीरपुर फरार हो गए। जब साइला का बेटा घर ना पहुंचा तो मुझे अपने बेटे की फिक्र लाहक हुई। फिर साइला और अजीज़ो कार ने तनवीर अहमद की तलाश शुरू कर दी। दौरान तलाश गवाहान FIR ने बताया कि मुलजिमान बिला कैरी डब्बा में अगवा करके मुंजानिब बसीरपुर फरार हुए। लवाकिन का कहना है कि FIR होने के बावजूद भी पुलिस हमारे साथ कोई ताउन नहीं कर रही। लवाकिन का वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब से नोटिस देने का मुतालबा है कि जल्द से जल्द हमारे बेटे को बाजियाब करवाया जाए। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से हमारे ब्यूरो चीफ पाकपतन CT49 न्यूज़ गुलाम अब्बास डोगर की रिपोर्ट के मुताबिक सालाना जुलूस बसिलसिला विलादत बासआदत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल 20 चक से सुबह 8 बजे बरामद हुआ, जिसमें आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद लब्बैक या रसूल अल्लाह और मरहबा या रसूल अल्लाह की सदाएं लगाते हुए शरीक हुए। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह अज़ीमुल शान जुलूस 9 बजे गुलाम अब्बास डोगर 5 शाप चौक जमाल हर साल की तरह पहुंचा, जहां पर हस्ब रवायत कारी वारिस, कारी इब्राहिम और कारी शबीर ने रिसालत माँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर और इनकी हालात ज़िंदगी से जुलूस के शुरका को आगाही दी। सरबरार यासीन डोगर अलमरूफ फौजी सरदार और सरदार असद अब्बास डोगर की तरफ से ईद मिलादुन नबी के इस जुलूस में शरीक आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लंगर का एहतमाम किया गया।
خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے بلال حسن بٹی کی رپورٹ کے مطابق شیرگڑھ کے نوائی گاؤں 5ویں AL میں جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں جامعہ مرکزی مسجد گوسیہ میں محفل میلاد اور قرآن خوانی کا خاص اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر مولانا افضل سرائکی نے خصوصی خطاب کیا۔ نوائی گاؤں 5ویں AL میں جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر قاری انور نقشبندی کی زیر صدارت محفل میلاد نبی اور قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا، جس میں آقا دو جہاں پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ محفل میلاد النبی پر حضرت مولانا افضل سرائکی نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ کائنات سارا نظام اللہ پاک نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بنایا ہے۔ ہم اپنی زندگی اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل پیرا ہونا ہی ہمارے لیے ذریعہ نجات ہے۔ اہل علاقہ نے بہترین انتظامات کرنے پر رانا افضل مستری عابد اور رانا احسن ایاز کا شکریہ ادا کیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے سیوریج کے پانی سے کاشت سبزیوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ سرگودا میں 32 کنال پر کاشت زہریلی سبزیاں تلف کر دیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی سرگودا میں کارروائی 32 کنال پر سیوریج کے پانی سے کاشت فصل کو ٹریکٹر کی مدد سے ہل چلا کر تلف کر دیا۔ سرگودا کے علاقے اقبال کالونی اور حسین آباد سے 32 کنال پر کاشت سبزیاں تلف کر دیں۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں نے 160 کنال پر کاشت سبزیوں کا معائنہ کیا۔ تلف کی گئی سبزیوں میں پالک اور سلاد کی فصل شامل تھی۔ قواعد و ضابط کی خلاف ورزیوں پر کاشتکاروں کو حتمی وارننگ جاری کی گئی ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی حکام کا کہنا ہے کہ صوبہ بھر میں سیوریج کے پانی سے سبزیوں کی کاشت پر پابندی عائد ہے۔ جعل ساز مافیا کی نشاندہی کے لیے فوڈ سیفٹی ہیلپ لائن 1123 پر رابطہ کریں۔ منڈی C49 نیوز چینل کے نمائندے ملک ممتاز حسین کے مطابق پار ربیع الاول کے روز رات کے DIG آپریشن کا تھانہ مانگا منڈی کا دورہ۔ DIG آپریشن سید علی ناصر رضوی کا رات گئے تھانہ مانگا منڈی کا دورہ۔ ASP سدرا خان بھی تھانہ مانگا منڈی پہنچ گئیں۔ اس کے علاوہ تھانہ مانگا منڈی کے SHO دیگر افسران بھی DIG کے پہنچے پر موجود تھے۔ سید علی ناصر رضوی نے تھانہ کی صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا۔ DIG آپریشنز نے فرنٹ ڈیسک کے علاوہ حوالات دیگر سیکشنز کا بھی معائنہ کیا اور کہا کہ تھانے میں آنے والے تمام سائلین اور مظلوم کے ساتھ خوش اخلاقی کے ساتھ ان کے مسائل سننے کی تلقین کی۔ یہ محکمہ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ ہمارا کام عوام کو تحفظ فراہم کرنا ہمارے فرائض میں ہے۔ رخ کرتے ہیں حافظ آباد کا۔ ملک طیب لیاقت اوان کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد میں جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس نکالا گیا۔ جلوس کی قیادت حافظ آباد کے علماء کرام نے کی، جن میں بیرسٹر سید وسیم الحسن نقوی، قاری اجمل، مولانا بدر الزمان تار، مولانا محمد رضا مدنی، حافظ بلال احمد نقشبندی، پروفیسر اکرم چشتی، سید عثمان نقوی، حافظ ممتاز احمد اور دیگر علماء کرام نے کی۔ جلوس نکے چونک سے شروع ہوا اور نکے روڈ، فاروق اعظم، راجہ چونک، کلمہ چونک، مبارک چونک، فواڑہ چونک سے ہوتا ہوا اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا اپنے مقام پر اختتام پذیر ہوا۔ DPO فیصل آباد گلزار کی ہدایت پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ سٹی SHO حفیظ انجم کی طرف سے سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا گیا۔ الرٹ فورس ریسکیو 1122 بھی شامل تھی۔ جلوس کے شرکا آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضور نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ علماء کرام نے مختلف چوکیوں میں محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت بیان کی اور اپنی عقیدت و محبت کا اظہار پیش کیا۔ جلوس پر ہر طرف سے گل باشی اور پتیاں نشاور کی گئیں۔ جلوس میں نعت شریف پڑھی گئی جا رہی تھی اور محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نذرانہ عقیدت پیش کیا گیا۔ C49 نیوز چینل کے ڈسٹرکٹ رپورٹر عمران علی کی رپورٹ کے مطابق کراچی تھانہ اسٹیل ٹاؤن کی حدود گلشن حدید میں 2 ملزمان موٹر سائیکل پر آئے۔ ایک ملزم موٹر سائیکل پر باہر کھڑا رہا جبکہ دوسرے ملزم نے اسٹیٹ ایجنسی میں جا کر زوار حسین کھوکھر اور اطہر چوکھیوں کو فائرنگ کر کے قتل کیا۔ SHO اسٹیل ٹاؤن فوری موقع پر پہنچے اور موقع سے 5 کھول قبضہ پولیس میں لیے مقتولین کو اسپتال روانہ کیا گیا۔ SSP ملیر طارق علیہ مستوی خود موقع پر جا رہے تھے۔ اسٹیٹ ٹاؤن کے علاقے سرمار گوتھ میں 2 افراد کی ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے SSP ملیر طارق مستوی میڈیا سے بات کرتے ہوئے
खबर शामिल करते हैं। हाजी समी कम्बो हुजरा शाम की महकमा पब्लिक हेल्थ और ठेकेदार की मिली भगत से कौमी खजाने को लाखों रुपए का चूना। महकमा पब्लिक हेल्थ के फंड से बनने वाली सैकड़ों फीट सड़क से वाटर सप्लाई का पाइप काट कर कबाड़ में फरोख्त करने का इंकशाफ। सब इंजीनियर कमर और ठेकेदार आसिफ पब्लिक हेल्थ ने करोड़ों रुपए की करप्शन के तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले। शहरी सरापा एहतजाज मामले की शफाफ इंक्वायरी करके जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। करोड़ों रुपए के मंसूबे वाटर सप्लाई स्कीमों को चलाने से पहले ही तबाह हाल कर दिया। शहरियों के घरों में पानी सप्लाई करने वाला पाइप गायब होने से शहरी वाटर सप्लाई से महरूम। पत्तों की राना महबूब अहमद सिटी रिपोर्टर C49 न्यूज़ से। पत्तों की डिस्ट्रिक्ट जेल कसूर में पत्तों की पेशी पर आया खतरनाक मुलजिम फरार। रशीदी उर्फ रशीदी नामी डाकू संगीन मुकदमात में मुलविस था। पुलिस राय थाना सिटी में 4 जिम्मेदार पुलिस एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके हवालात में बंद कर दिया। राय के मुताबिक पुलिस के मुताबिक मुलजिम कत्ल, डकैती और मंशियात जैसे संगीन जुर्म में मुलविस था। FIR के मुताबिक जुडिशनल इंचार्ज SI शबीर अहसन, जफर इकबाल और मुहर्रर बख्शी खाना मजहर नामी पुलिस कांस्टेबल आसिफ ने मुलजिम के साथ साज़बाज होकर फरार करवाने में मदद फ्राहम की। पत्तों की कांस्टेबल ऑफिस ने अपने मोबाइल मुलजिम रशीद उर्फ रशीदी को दे रखा था। जैसे ही मुलजिम रशीद अदालत के गेट पर पहुंचा तो वहां पर मौजूद एक अदद कार बैंक वाइट जिसमें मुलजिम एक मर्द और एक खवातीन पहले ही कार में मौजूद थे साथ लेकर फरार हो गए। DPO कसूर ने मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए स्पेशल टीमें तश्कील दे दी। खबर शामिल करते हैं किला अहमदाबाद से। हमारे रिपोर्टर एसएम मनसब से। अंजुमन तलबा इस्लाम यूनिट किला अहमदाबाद के ज़ेर एहतमाम जश्न ईद उल मिलादुन नबी की खुशी में सालाना केक कटिंग प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़िला भर से अंजुमन तलबा इस्लाम के केक कारकुनान ने बढ़ चढ़ कर शिरकत की और किला अहमदाबाद में सेशन तलबा इस्लाम यूनिट भी तश्कील दी गई, जिसमें ज़िला जनरल सेक्रेटरी राना चांद साहिब ने नौ मुंतखब अहदे दौरान से हदायत की कि हमारा मिशन और जो अज़म है हर कॉलेज, हर यूनिवर्सिटी, हर तालिब इल्म, हर नौजवान, हर गली में सईदी मुर्शिद या नबी की सदाएं बुलंद करना है और हम इस मिशन को अज़म में कामयाब होंगे। जिसमें साबका जनरल सेक्रेटरी पीर आबिद शाह साहिब ने कहा कि ये नौजवान हमारी अंजुम का सरमाया है और हम इस मिशन को जारी रखना है। जनरल सेक्रेटरी राना चांद साहिब ने दुआ गो हूँ कि अल्लाह करीम हम सबको राह पर इस्तकामत अता फरमाए और इस प्रोग्राम को कामयाब होने पर ज़िली कबीना ने ढेरों मुबारकबाद पेश की। लोअर दीन से C49 न्यूज़ के ब्यूरो चीफ आलम गिरोह मखीर की रिपोर्ट के मुताबिक लोअर दीन में अवामी नेशनल पार्टी के एक वर्कर्स कन्वेंशन प्रोग्राम चिकंदरा में मुनक्किद हुआ, जिसमें मरकजी सीनियर नायब सदर और साबिक वज़ीर आला अमीर हैदर खान होती ने खिताब किया। तफसीलात के मुताबिक लोअर दीन चिकंदरा में अवामी नेशनल पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन में पार्टी के रहनुमाओं और वर्कर्स ने कसीर तादाद में शिरकत की। वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करने वाला मरकजी सीनियर नायब सदर और साबिक वज़ीर आला अमीर हैदर खान होती और आने वाले इलेक्शन के नामजद उम्मीदवार PK 14 के मोहम्मद वासिल खान, NA 6 के उम्मीदवार हुसैन शाह खान, हाजी बहादुर खान ने खिताब करते हुए कहा, अवामी नेशनल पार्टी के वर्कर्स आने वाले इलेक्शन में साथ होना ज़रूरी है। वर्कर्स से हमारा दुरास्त है, अगर आने वाले इलेक्शन में पार्टी को दोबारा तहसील में मजबूत देखना चाहते हो तो NA 6 हुसैन शाह खान, यूसुफजाई और मोहम्मद वासिल खान को इलाके के लिए कामयाब करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पहले से दोनों उम्मीदवारों ने इंतजामी के लिए बहुत खिदमात की। कसूर के नवाई गाँव रसूल नगर में मदरसा पैगाम मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे तमाम तहसील भर के मुख्तलिफ नात ख्वानों की मदसराई के नातिया मुकाबलों के दौरान मदारिस के तलबा में इनामात तकसीम किए गए। गाँव के जामिया मस्जिद में पुरवकार महफिल मिलाद में सैकड़ों आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की और मंडी उस्मानवाला से सनूल बूटा, रसूल नगर से अली हसन जैन, बेडिया से कारी काशिफ, सांदिया से शाहिद, फतूही वाला से अजीम, कसूर से मलक आरिफ अली, हाफिज दिशान समेत दीगर नात ख्वानों ने नुमाया पोजीशनें हासिल की, जिनको मौके पर शुरका की वोटिंग और हमायत के पेश नज़र ट्रॉफियाँ तकसीम की गई।
تقریب کے منتظم و نقیب نصیر احمد نے اس موقع پر مدارس کے طلبہ کو حوصلہ افزائی کے ساتھ مخاطب کرتے ہوئے اپنے خیالات کا اظہار کیا کہ نعت پڑھنا آقا کریم سے محبت کا اظہار ہے۔ خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو نعت پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں، مگر ہمیں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سجی ہوئی محفل میں سج دھج کر شرکت کرنی چاہیے اور ایسے بچوں کو سپورٹ کرنا چاہیے جو نعت پڑھنے کا شوق اور جنون رکھتے ہیں۔ ایبٹ آباد سے نملی میرا روڈ 10 سال بعد بھی مکمل نہ ہو سکا۔ 2013 کے الیکشن کے بعد شروع ہونے والے کام سے نملی میرا روڈ اب تک خستہ حال کا شکار۔ ٹھیکیدار اپنی مرضی سے کام کرتا ہے، روک لیتا ہے، جبکہ جس جگہ پر بلیک ٹاپ ہوا وہ بھی ناقص مٹیریل سے ہوا۔ ابھی اس ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے لگا۔ چند منٹ کی مسافت پر گھنٹوں لگ جاتے ہیں۔ علاقہ مکین سخت پریشانی سے دوچار ہیں۔ عوام کی اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ نملی میرا روڈ پر توجہ دی جائے جو اتنے طویل عرصے کے بعد بھی نامکمل ہے۔ ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بٹی کا اسسٹنٹ قصور رضوان الحق پوری کے ہمراہ تحصیل آفس کا اچانک دورہ۔ ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بٹی کا اسسٹنٹ قصور رضوان الحق پوری کے ہمراہ تحصیل آفس کا اچانک دورہ، افسران عملے کی حاضری صفائی ستھرائی اور سائلین کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے شہریوں سے ریونیو سروسز بارے بھی دریافت کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بٹی کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق عوام کے محکمہ مال سے متعلقہ مسائل کو بروقت حل کیا جائے۔ تمام افسران اپنی ذمہ داریاں احسن انداز میں پوری کریں تاکہ عوام کو ریونیو معاملات کے حل میں شکایات نہ ہوں۔ ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بٹی کی زیر صدارت ضلعی افسران کا اہم اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر کی ضلع کے تمام سرکاری اسپتالوں میں 100% طبی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے سمیت شہر میں صفائی ستھرائی اور گرین بیلٹس کی خوبصورتی کے لیے اقدامات کے لیے ہدایات۔ ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بٹی کی زیر صدارت ضلعی افسران کا اہم اجلاس میں ڈینگی اور اسموک کی روک تھام، تجاوزات کے خاتمے، کھاد کی سرکاری ریٹس پر دستیابی کے لیے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے اب گاؤں چمکیں گے پروگرام، پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی اور بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کا بھی جائزہ لیا۔ تمام ضلعی افسران کو شہریوں کو تمام شعبہ زندگی میں سہولیات فراہم کرنے کی ہدایات۔ ڈپٹی کمشنر کی ضلع کے تمام سرکاری اسپتالوں میں 100% طبی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے سمیت شہر میں صفائی ستھرائی اور گرین بیلٹس کی خوبصورتی کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایات۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ افسران اپنی ڈیوٹی ایمانداری اور فرض شناسی سے ادا کریں۔ کام نہ کرنے والے افسران کی ضلع میں کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرنا ضلعی انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے۔